बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज के सियासतनामे में खुश आमदीद। मुझे उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे खैर ऑफिस होंगे। आज के सियासतनामे में 3 इंपॉर्टेंट खबरें शामिल होंगी। सबसे पहले बलूचिस्तान में एक बड़ा अफसोसनाक वाक़या हुआ है। 8 पंजाबियों का फिर कत्लेआम किया गया है। इस पर पूरी रिपोर्ट आपके सामने रखूँगा। नवाज शरीफ साहब लंदन आए हैं। पीटीआई ने एहतजाज की कॉल दी थी। 2 एहतजाज थे सेम टाइम पर, उस पर गुफ्तगू होगी। और आखिर में पीटीआई के जो लोग हैं वो इस वक्त उम्मीदें लगा के बैठे हुए हैं। 3 अमरीकी कांग्रेस वो पाकिस्तान में आए हैं इमरान खान साहब के हवाले से। वो क्या खुशखबरियां लेकर आए हैं वो अमेरिका से, तो उस पर बात करेंगे। तो सबसे पहले आते हैं आज की पहली खबर। 8 पंजाबियों का कत्लेआम हुआ है सिस्तान में, जो एक ईरान का एक सूबा है, बिल्कुल बलूचिस्तान के बॉर्डर पर है। उनके शनाख्ती कार्ड सामने रख के उनकी बाकायदा फुटेजेस बनाकर बलोच नेशनलिस्ट कोई पार्टी है जिसने इसकी जिम्मेदारी कबूल की है। ये एक एंटी पंजाब कैंपेन चल रही है बलूचिस्तान में, और पंजाब के अंदर भी बलोचियों के लिए एक नफ़रत पैदा करने की कोशिश की जा रही है। जैसे कि आपको मालूम है, मारंग बलोच भी ये उसकी एक विंग बनी हुई है, पॉलिटिकल विंग उन दहशतगर्दों की जो बलूचिस्तान में पंजाबियों को के कत्लेआम को सपोर्ट करते हैं, जो पंजाबियों के ख़िलाफ़ है। अब मैं ऑनेस्ट अपना एक रिव्यू इस पे दूं। पंजाब में बलूचिस्तान के काफ़ी लोग बलोची भाई आते हैं पंजाब में, केपी से पश्तून आते हैं काफ़ी। पंजाब में हर नस्ल का तबका आके काम करता है, लेकिन पंजाबियों ने कभी इनके शनाख्ती कार्ड देख के इनका कत्लेआम नहीं किया। लेकिन ये जो बैरूनी एजेंडा जो इस वक्त परवान चढ़ रहा है कोयटा में, बलूचिस्तान में, जो पहाड़ों में जाके सिर्फ पंजाबियों का कत्लेआम कर रहे हैं, इसका रियासत ने फैसला कर लिया है। मेरे पास पहले भी न्यूज़ आई थी। अब ये 2025 ये एंड टारगेट है। मुझे नहीं मालूम ये अब ऑपरेशन किस तरह शुरू होना है, या ऑपरेशन ऑन ग्राउंड शुरू हो चुका है, लेकिन अब इसका कलाकमा करना है। रियासत ने फैसला कर लिया है कि दहशतगर्दों से कोई बात नहीं होगी, दहशतगर्दों से कोई मुज़ाकरात नहीं होंगे। तो मुझे उम्मीद है पाक आर्मी जिस तरह पहले रद्दुल फसाद जैसे मिशन और इस तरह के कितने कार्रवाइयाँ कर चुकी है, इस ऑपरेशन को भी मनकती अंजाम तक पहुंचाया जाएगा और इन दहशतगर्दों को पहाड़ों से उतार के इनका खात्मा किया जाएगा। मेरी तमाम हमदर्दियाँ उन 8 ख़ानदानों से हैं जो बहावलपुर से, जिनका तल्लक था। ये मैकेनिक थे और वहाँ पर ये कार पेंटिंग का काम करते थे। अल्लाह ताला इनको गुरीक़ रहमत करे और इनके जितने अहले खाना, अल्लाह ताला उनको सब्र व जमील अता फरमाए। गवर्नमेंट सपोर्ट करेगी, लेकिन ये एक ऐसा सानिया है जिसको आप इसका खिलाफ पुर नहीं कर सकते। आज की जो दूसरी खबर है वो है इमरान खान साहब के हवाले से। इमरान खान साहब की ये पूरी पार्टी इस वक्त पीटीआई के 3 सेनेटर आए हुए हैं अमेरिका से, उसके ऊपर लगी हुई है। वो मीटिंगें करेंगे अब जनाब मिनिस्टर से, आर्मी चीफ से, प्राइम मिनिस्टर से। अब इनकी पूरी कोशिश है कि वो उनके ज़रिए कोई पैगाम दिया जाए अमेरिका की तरफ से कि इमरान खान साहब को छोड़ा जाए या कोई नरमी दी जाए। मेरी इतलात के मुताबिक इनकी ख्वाहिश यहाँ पे भी टूट जानी है। मैंने आपसे कुछ दिन पहले आपको अपडेट दी थी कि फॉरवर्ड ब्लॉग बन रहा है। अब ये मीडिया पे मेरी खबर सच्ची साबित होना शुरू हो गई है। 15 के तकरीबन लोग हैं जो इस वक्त शेर अफजल मरवत के साथ राब्ते में है, जो गवर्नमेंट को सपोर्ट करेंगे। तो वो जो बातें की जा रही थी कि गवर्नमेंट की सपोर्ट कम हो रही है, और ये जो पीटीआई का जो इस वक्त एंटी पाकिस्तानी चंक बैठा हुआ है कौमी असम्बली में, जो सिर्फ इमरान खान की बात करता है, उस जोर को तोड़ा जाएगा। इस्टेब्लिशमेंट ने, पाकिस्तान की गवर्नमेंट ने इस होमवर्क किया हुआ है। पीटीआई के टुकड़े टुकड़े हो जाने। अब तताई इतलात 3 धड़े हैं इस वक्त पीटीआई में, 3 धड़े मौजूद हैं। शाह महमूद कुरैशी का भी ऑप्शन मौजूद है। मैंने आपको खबर दी थी कि वो भी हो सकता है उनको भी रिलीज़ करके इस पार्टी की कमान दे दी जाए। अब ये शाह महमूद कुरैशी ने फैसला करना है कि कब वो फैसला लेते हैं कि उनकी जान छोड़ें और वो पीटीआई को लीड करते हैं। ये एक बुरी खबर है।
دوسری ایک خبر ہے لندن سے، جناب عادل راجہ صاحب کے پاس فنڈز ختم ہو گئے ہیں۔ یہ وہی عادل راجہ ہے جو پاک فوج پر بھونکتے ہیں، یہ وہی عادل راجہ جس کو ایک وقت پی ٹی آئی بہت سپورٹ کرتی تھی۔ یہ رو کے لوگوں سے، انڈین لابی کے لوگوں کے پاس جا کے پاکستان کی باتیں کرتے تھے، پاکستان کی تذلیل کرتے تھے۔ ان کے اوپر پاکستان آرمی نے ایک کیس کیا اپنے کرنل بریگیڈیئر کے تھرو، ہت کے اول عزت کا دعویٰ کیا۔ اب وہ ٹویٹر پہ میں نے ان کی ٹویٹ پڑھی، مجھے بڑی حیرانگی ہوئی کہ ان کے پاس فنڈز ختم ہو گئے ہیں۔ 15,000 فیس ہے، 6,000 انہوں نے پہلے دینے تھے، اب اس نے بڑھا کے 15,000 کر دی ہے۔ اور جناب عادل راجہ کے پاس پیسے نہیں ہیں، اب وہ مدد مانگ رہے ہیں۔ اب یہ پی ٹی آئی کے لوگ جو امریکی کانگریس خرید رہے ہیں، وہاں پہ لابنگ کر رہے ہیں، ان کو بھی اب پیسوں کی ضرورت ہے، اب دیں، اب پوری پی ٹی آئی یو کے اکٹھی کرے پیسے، چندہ اکٹھا کرے اور جناب عادل راجہ صاحب کو بچائیں۔ ان کو مشکل وقت آیا، جب وہ آپ کے اوپر مشکل وقت تھا تو بہت بھونکتے تھے ٹک ٹاک پہ آ کے، ٹویٹرز پہ آ کے، اسپیسز میں آ کے۔ اب آپ کا کام ہے آپ ان کو بچائیں، آپ ہر ملک دشمن ایجنڈے میں ساتھ ہیں تو ان کا بھی ساتھ دیں اور پاکستان کے دشمن ہونے کا ثبوت دیں۔ اب لندن سے ہی آخری خبر ہے، جناب نواز شریف صاحب لندن پہنچ چکے ہیں بیلاروس کے انتہائی ایک کامیاب دورے کے بعد۔ اس موقع پر ایز یوزول جو پی ٹی آئی کی روایات رہی ہیں اس پر انہوں نے 2 احتجاج کی کال دی، ایک نواز شریف صاحب کے گھر کے باہر تھی اور ایک احتجاج ان کا 10 ڈاؤننگ اسٹریٹ میں تھا۔ اب دونوں احتجاج کی صورتحال باعث شرم ہے ایز اے پولیٹیکل ورکر۔ آپ یہاں تو احتجاج کی کال دیں نا، اگر دیں تو پھر لوگوں کو اکٹھا کریں۔ اب ایک تو وہ سیٹرڈے کا دن تھا، یہ بھی ایک وجہ ہو سکتی ہے، لوگ دن کا ٹائم تھا، لوگ کاموں کاجوں پہ مصروف تھے۔ کچھ لوگ آئے، ایک یوتھیے کو گرفتار بھی کیا گیا کیونکہ اس کے اوپر بین لگا ہوا ہے کہ وہ اس سراؤنڈنگ میں آ ہی نہیں سکتا، کیونکہ وہ ٹک ٹاک پہ بیٹھ کے بڑی ٹیررسٹ مائنڈ سیٹ کی باقاعدہ دھماکے سے اڑانے کی باتیں کرتا تھا، تو اس کے اوپر پولیس نے بین لگایا۔ وہ 2 دفعہ آیا، اتنا وہ ڈیٹ یوتھی ہے، جب اس کو پتہ ہے کہ آپ اس کانسٹیٹوئنسی میں نہیں آ سکتے وہ پھر بار بار آ رہا ہے۔ ایک تو عقل نہیں ہے اور دوسرا سوچتے نہیں ہیں۔ بہرحال شیان خسری بھی آیا اور اس نے پیچھے والے دروازے سے جا کے، یہ لوگ اپنی ٹک ٹاک کے اپنی ویڈیوز بنانے کے لیے آتے ہیں، وہ اپنی ویڈیو بنا رہا ہے کہ نواز شریف آ گیا، نواز شریف آ گیا۔ اس کے اوپر ابھی مریم اورنگزیب نے ایک عزت کا دعویٰ کیا ہوا اور ادھر اس کی بولتی نہیں کھلتی۔ اب یہاں پہ بدتمیزی کریں نا، یہ پولیس کو دھکے دے کے آئے نا، آگے مارے نا، کوشش کرے نا، جس طرح پاکستان میں یہ ڈنڈے لے کے چڑھ دوڑتے ہیں، یہاں پر کوشش کرے نا۔ اب پولیس بھی موجود تھی، بہرحال ان کو بڑا اچھا کاؤنٹر کیا گیا۔ جو ایک اور کافی قابل ستائش بات ہے کہ احسن ڈار جو اس وقت پی ایم ایل این یو کے صدر ہیں، انہوں نے بڑا اچھا آرگنائز کیا، پورے یو کے سے انہوں نے اپنی باڈیز کو ایکٹیو کیا۔ ایک نیا منظر دیکھنے کو ملا، نئی قیادت، نیا ولولہ مجھے نظر آیا۔ وہاں پر ماحول بڑا گرم جوش تھا۔ پی ایم ایل این کے پہلی دفعہ کارکن پی ٹی آئی سے زیادہ تھے، برمنگھم سے لے کے مانچسٹر تک، نبیل بٹ، جناب خواجہ عرفان صاحب، ان کی سربراہی میں قافلے وہاں پہ پہنچے۔ یہ ایک بڑی خوش آئندہ چیز ہے پارٹی کے لیے، ایک پازیٹیو چیز ہے۔ اور اسی چیز کو دیکھتے ہوئے جناب قائد نواز شریف صاحب نے بھی اعلان کیا کہ وہ ورکر کنونشن سے یہاں پر خطاب کریں گے اور کارکنان سے ملاقات کریں گے، تو ایک پازیٹیو چیز ہے پی ایم ایل این کے لیے۔ ویل ڈن ٹو آل پی ایم ایل این یو کے، بڑا اچھا کام کیا انہوں نے۔ جو لوگ بڑی دور سے آئے ان کو بھی ویل ڈن۔ وہ کچھ عورتیں بھی آئیں مانچسٹر سے جنہوں نے، بڑی ہمت کی بات ہے کہ پہلی دفعہ پی ایم ایل این کی وومنز ونگ بھی ایکٹیو نظر آئی ہیں، تو آل کریڈٹ گوز ٹو لیڈرشپ۔ نواز شریف صاحب کے پیچھے پی ایم ایل این یو کے بھی بوسٹ کر رہی ہے۔ تو یہ تھا آج کا سیاست نامہ۔ اگر آپ کو پسند آیا تو لائک، شیئر، کمنٹ ضرور کیجیے گا۔ بہت شکریہ۔